अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हमारे शहरियत के दूसरा सबक तो निकालेंगे। किताबें सफ़ा नंबर 68 पर है हमारा शहरियत का दूसरा सबक, जिसका नाम है दस्तूर की तमहीद। तो बच्चों, जैसा कि हम गुज़िश्ता सबक में पढ़ चुके हैं कि हुकूमती उमूर चलाने के लिए कवानीन वाज़े करने वाली दस्तावेज़ को दस्तूर कहा जाता है। दस्तूर साज मजलिस ने भारत का दस्तूर तश्कील दिया है और दस्तूर की वजह से अवामी नुमाइंदों को कवानीन के मुताबिक ही हुकूमती उमूर चलाना होते हैं। बच्चों, दस्तूर हमारे मुल्क का बुनियादी और आला तरीन कानून है। किसी भी किस्म की कानून साजी के पीछे कुछ मकासद होते हैं। इन मकासद की वजाहत के बाद ही तफसीली तौर पर कवानीन में तरमीमात की जाती है। इन मकासद की मुख्तसर मगर जामे पेशकश ही तमहीद कहलाती है। तमहीद ही को भारत के दस्तूर का पेश लफ्ज़ या इब्तिदाइया कहते हैं। तमहीद अपने दस्तूर के मकासद की वजाहत करती है। हम सब भारत के शहरी हैं। दस्तूर की तमहीद हमें बताती है कि हमें किस किस्म का मुल्क दरकार है। इसके अक़दार, नज़रियात और मकासद वसी है। हमारा दस्तूर इन मकासद के हुसूल के तरीक़ों की वजाहत करता है। दस्तूर की तमहीद का आगाज़ हम भारत की आवाम से होता है। इसमें भारत को मुक़्तदिर, समाजवादी, गैर मजहबी, आवामी जमहूरिया बनाने के अज़्म के बारे में बताया गया है। अब हम तमहीद में शामिल इस्तिलाहों का मफ़हूम समझेंगे। पहला है मुक़्तदिर हुकूमत, यानी भारत पर काफ़ी अरसे तक अंग्रेज़ों ने हुकूमत की। 15 अगस्त सन 1947 को अंग्रेज़ों की हुकूमत का खात्मा हो गया और हमारा मुल्क आज़ाद हो गया। भारत को खुद मुख्तारी हासिल हो गई। अपने मुल्क की तरक्की की खातिर मुनासिब फ़ैसले लेने के लिए आज़ाद हैं। मुक़्तदिर के मानी होते हैं इक़्तिदार रखने वाला, खुद मुख्तार। हमारी तहरीक आज़ादी का सबसे अहम मकसद मुल्क के लिए खुद मुख्तारी हासिल करना था। हुकूमत करने के आला तरीन और मुकम्मल इख्तियार को खुद मुख्तारी कहते हैं। आवाम अपने नुमाइंदे मुंतखब करके इन्हें इख्तियारात का इस्तेमाल करने की इजाज़त देते हैं। अपने मुल्क की दाखिली कवानीन तैयार करने का इख्तियार आवाम को और आवाम के ज़रिए मुंतखब करदा हुकूमत से दूसरा है समाजवादी हुकूमत। समाजवादी हुकूमत क्या है बच्चों? समाजवादी मुल्क यानी ऐसा मुल्क जहाँ अमीर और गरीब के दरमियान बहुत ज़्यादा फासला ना हो। मुल्क की दौलत पर सबका यकसा बराबर हक होता है। इस बात का ख्याल रखा जाता है कि मुल्क की दौलत महज चंद हाथों में जमा होकर ना रह जाए, बल्कि सभी को हासिल हो। इसी तरह से हमारा तीसरा पॉइंट है गैर मजहबी यानी सेक्युलर हुकूमत। दस्तूर की तमहीद में मजहबी गैर जानिबदारी को हमारा मकसद बताया गया है। गैर मजहबी हुकूमत में तमाम मज़ाहिब को यकसा माना जाता है। किसी भी मज़हब को मुल्क का सरकारी मज़हब नहीं माना जाता। आवाम को अपनी पसंद के मज़हब पर अमल पैरा होने की इजाज़त होती है। आवाम में मज़हब की बुनियाद पर भेदभाव नहीं किया जाता, बल्कि हर किसी को यकसा हुकूक देते हैं। ऐसे हमारा चौथा पॉइंट है अवामी हुकूमत। आवामी तर्ज हुकूमत में हुकूमती उमूर और इक़्तिदार आवाम के हाथों में होता है। आवाम की ख्वाहिश के मुताबिक ही हुकूमत पॉलिसियाँ बनाती है और फ़ैसले लेती है। हुकूमत को आवाम की फलाह के लिए अहम माशी और समाजी फ़ैसले करना होते हैं। तमाम लोगों के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर जमा होकर ऐसे फ़ैसले लेना मुमकिन नहीं होता। इसलिए मुतय्यना मुद्दत के बाद इंतखाबात होते हैं। इन इंतखाबात में राय दहिंदगान अपने नुमाइंदों का इंतखाब करते हैं। मुंतखब नुमाइंदे दस्तूर के ज़रिए बनाए हुए ऐवानों के रुकन बनते हैं। दस्तूर में बनाए हुए अमल के ज़रिए तमाम आवाम की जानिब से फ़ैसले लिए जाते हैं। ये था हमारी आवामी हुकूमत। अब हम 5वें नंबर पर देखेंगे आवामी जमहूरिया किसे कहते हैं। तो बच्चों, हमारे मुल्क में आवामी हुकूमत यानी जमहूरिया के साथ साथ जमहूरिया तर्ज हुकूमत राइज है। जमहूरी तर्ज हुकूमत में तमाम अवामी ओहदों पर आवाम की जानिब से मुंतखब लोग भेजे जाते हैं। कोई भी ओहदा मौरूसी यहाँ नहीं होता। इसलिए सदर जमहूरिया, वज़ीर आज़म, गवर्नर, वज़ीर आला, मेयर, सरपंच जैसे ओहदे अवामी ओहदे कहलाते हैं। इन ओहदों पर मखसूस शराइत पूरी करने वाले भारत के शहरियों को ही मुंतखब किया जाता है। शाही तर्ज हुकूमत में ये ओहदे मौरूसी होते हैं, यानी ख़ानदान की एक नस्ल से दूसरी नस्ल को मुंतकिल होते हैं। दस्तूर की तमहीद के ज़रिए भारत के तमाम शहरियों को इंसाफ, आज़ादी और मसावत जैसी कदरों और इन कदरों के मुताबिक अमल करने और कानून साजी के ज़रिए इन कदरों पर अमल पैरा होने की ज़मानत दी गई है।
آئیے ہم ان قدروں کا مفہوم سمجھیں کہ یہ قدریں کیا ہے۔ تو پہلا ہے انصاف۔ ناانصافی کو دور کرتے ہوئے تمام شہریوں کو اپنی ترقی کے مواقع فراہم کرنا یعنی انصاف۔ تمام لوگوں کو فلاح کی مد نظر منصوبہ بندی کرنا یعنی انصاف قائم کرنا۔ دستور کی تمہید میں انصاف کے 3 اقسام بتائی گئی ہیں۔ نمبر 1 سماجی انصاف۔ لوگوں میں ذات، مذہب، نسل، زبان، علاقہ، مقام پیدائش اور جنس کی بنیاد پر کسی بھی طرح کی تفریق نہ کریں۔ سب کے مقام انسانیت کے ناطے یکساں ہے۔ نمبر 2 معاشی انصاف۔ بھوک، تغذیہ کی کمی اور فاقہ کشی غریبی اور مفلسی کی دین ہوتی ہے۔ غریبی دور کرنے کے لیے ہر شخص کو اپنی اور اپنے خاندان کی کفالت کے لیے روزگار کے وسائل حاصل کرنے کا حق ہوتا ہے۔ ہمارے دستور نے ہر شہری کو کسی بھی قسم کے بھید بھاؤ کے بغیر یہ حق دیا ہے۔ اس کے بعد سیاسی انصاف۔ حکومتی امور میں شریک ہونے کا ہر شہری کو یکساں حق حاصل ہے۔ اس لیے ہم نے بالغ رائے دہی کا طریقہ اختیار کیا ہے جس کے مطابق 18 اور اس سے زیادہ سال کی عمر والے ہر شہری کو رائے دہی کا حق حاصل ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ہے نمبر 2 آزادی۔ آزادی کا مطلب ہوتا ہے کسی بھی قسم کی ناجائز بندش نہ ہونا اور اپنی صلاحیتوں کو پروان چڑھانے کے لیے سازگار ماحول کی فراہمی۔ جمہوریت میں شہریوں کو آزادی حاصل ہوتی ہے۔ آزادی کی وجہ سے ہی جمہوریت مضبوط ہوتی ہے۔ اظہار خیال کی آزادی ہر انسان کا بنیادی حق ہے۔ ہر شخص اپنے خیالات اور اپنی رائے کا اظہار کر سکتا ہے۔ خیالات اور نظریات کے تبادلے اور لین دین کی وجہ سے اتحاد اور آپسی تعاون کو فروغ حاصل ہوتا ہے۔ اسی کی وجہ سے ہم کسی مسئلے کے مختلف پہلوؤں سے بھی واقف ہوتے ہیں۔ مذہبی آزادی کے تحت شہریوں کو اپنے عقیدے، عبادت اور مذہبی تعلیمات پر عمل کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے۔ ہمیں اپنے تہوار منانے، عبادت گاہیں تعمیر کرنے اور عبادت کرنے کی آزادی ہوتی ہے۔ تیسرا پوائنٹ ہے مساوات۔ مساوات کسے کہتے ہیں بچوں؟ دیکھو مساوات میں کیا ہے بچوں؟ دستور کی تمہید میں شہریوں کو درجے اور مواقع کی مساوات کی ضمانت دی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ملک کے تمام شہریوں کے ساتھ ذات، مذہب، نسل، جنس، جائے پیدائش وغیرہ کی بنیاد پر تفریق نہ کرتے ہوئے سب کو یکساں مساوی درجہ حاصل ہوگا۔ اس میں اونچ نیچ اور اعلیٰ و ادنیٰ کی تمیز نہ ہوگی۔ دستور کی تمہید نے مواقع کی مساوات کو بھی اہمیت دی ہے۔ اس کے ذریعے تمام شہریوں کو یکساں طور پر اپنی ترقی کے مواقع فراہم کرتے ہوئے کسی قسم کی تفریق نہیں کی جانی چاہیے۔ دستور کی تمہید میں ایک نہایت انوکھے اصول کا ذکر کیا گیا ہے۔ یہ اصول اخوت کے لیے ماحول سازی اور فرد کی عظمت کی برقراری کی ضمانت دیتا ہے ہمیں۔ اسی طرح سے اگلا پوائنٹ ہے اخوت یعنی بھائی چارہ۔ دستور سازوں کو یہ احساس تھا کہ انصاف، آزادی اور مساوات کی ضمانت دے دینے سے بھارتی سماج میں مساوات پیدا نہیں ہوگی۔ کتنی ہی قانون سازی کی جائے، جب تک بھارت کی عوام میں اخوت یعنی آپسی بھائی چارہ پیدا نہیں ہوگا، ان قوانین کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے اخوت کے لیے ماحول سازی کو دستور کی تمہید کا حصہ بنایا گیا ہے۔ اخوت سے مراد اپنے ملک کے تمام شہریوں کے لیے اپنائیت کا احساس ہے۔ اخوت آپسی ہمدردی کا جذبہ پیدا کرتی ہے اور لوگ ایک دوسرے کے مسائل اور مشکلات کے بارے میں اس احساس کے ساتھ غور و فکر کرتے ہیں۔ اخوت اور فرد کی عظمت ایک دوسرے سے مربوط ہے۔ فرد کی عظمت سے مراد یہ ہے کہ ہر شخص کی حیثیت، وقار اور عزت رکھتا ہے۔ اس کا یہ وقار اس کی ذات، مذہب، نسل، جنس اور زبان کی بنیاد پر طے نہیں ہوتا۔ ہم اپنے لیے دوسروں جیسی عزت اور وقار چاہتے ہیں، ہمیں بھی دوسروں کو ایسی ہی عزت کرنا چاہیے۔ جب ایک شخص کو دوسرے شخص کی عزت کر کے اس کی آزادی اور حقوق کا احترام کرے گا، تبھی فرد کی عظمت خود بخود پیدا ہوگی۔ ایسے ماحول میں اخوت کا فروغ ہوگا اور انصاف و مساوات کی قدروں پر مبنی نئے سماج کی تشکیل کا کام آسان ہو جائے گا۔ ہمیں بھارت کے دستور کی تمہید سے ہی رہنمائی حاصل ہوتی ہے۔ دستور کی تمہید کا خاتمہ اس بیان پر ہوتا ہے کہ بھارت عوام اس دستور کو اپنے آپ پر نافذ کرتے ہیں۔ تو بچوں یہ تھی ہماری تمہید۔ بچوں اب تمہیں سمجھ میں آیا کہ ہمارے بھارت کا دستور کیا ہے، بھارت کے دستور کی تمہید کیا ہے، اس میں کون کون سے مقاصد، کون کون سے نکات شامل ہے۔ تو تمہیں مشقی سوالات ایک مرتبہ سبق پڑھنے کے بعد حل کرنے کی کوشش کرنا ہے اور جوابات مجھ کو واٹس ایپ پہ سینڈ کرنا ہے۔